माशाल्लाह सुभान अल्लाह। आज हम ये नमरा मस्जिद में यहाँ पर आए हुए हैं। इधर चारों अतराफ में मैदान अरफात है, यहाँ पर हमने माशाल्लाह दो रकात नमाज पढ़ी। और आप जानते हैं इसके बारे में कि ये हज के मौके पर ही ये मस्जिद खुलती है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह तबारक व ताला इस मौके पर तो हम आए हैं, हज के मौके पर भी हमें यहाँ की सआदत नसीब फरमाए। ये वो जगह है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर दुआ फरमाई, और यहाँ पर आका ने जब दुआ फरमाई तो अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब की दुआ को कबूल फरमाया। दुआओं के ताल्लुक से आता हमें ज्यादा से ज्यादा दुआ पढ़ना चाहिए। यहाँ पर ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शयइन कदीर। तो हम ये दुआ कर रहे हैं अल्लाह तबारक व ताला सबको यहाँ की हाजिरी नसीब फरमाए, हम सबको बार बार यहाँ की ज्यारत नसीब फरमाए, तमाम मोमिनीन की जायज मुरादों को पूरा फरमाए, परेशान हालों की परेशानियों का खात्मा फरमाए। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह ये खुश नसीबी की बात है हम सब के लिए कि आज हम अरफात के मैदान में जबल रहमत से बहुत करीब हैं। आप देख रहे हैं माशाल्लाह ये हमारी निगाहों के सामने जबल रहमत है। ये वो मकाम है जहाँ पर प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ की है, हज़रत इब्राहीम अलैहि सलाम ने दुआ की, और सबसे पहले हज़रत आदम अलैहि सलाम ने जब दुआ की और उनकी तोबा कबूल हुई तो ये वही मकाम था। तो जब हमारे आका की दुआएं यहाँ कबूल हुई हैं, हज़रत आदम अलैहि सलाम की दुआ यहाँ पर कबूल हुई है, हम गुनाहगार हैं, सियाहकार हैं, मगर अल्लाह तबारक व ताला की रहमत के तलबगार हैं। और साथ ही साथ हमें अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा यकीन है कि अल्लाह के महबूब बंदों की जहां दुआएं कबूल हुई हैं तो अल्लाह तबारक व ताला अपने उन नेक बंदों के सदक़े में हम गुनाहगारों की दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाएगा। इसलिए सब दिल से दुआ करें, और जिस जिसके दिल में जो भी तमन्नाएं हैं अपने दिलों में वो तमन्नाएं रखें। मैं इज्तिमाई तौर पर दुआ करता हूं, सब आमीन कहें मुझ गुनाहगार की भी दुआ को, ना मालूम किस नेक बंदे के सदक़े में अल्लाह कबूल फरमाए। जो भी हज़रात हमें देख रहे हैं वो भी दुआ करें, आमीन कहें। जो ना आ सके हैं यहाँ पर, हम ये भी दुआ करते हैं मालिक मौला अब तो हम उमरा करने के लिए आए हैं, लेकिन हमें रब तबारक व ताला अब जब आए तो हज करने के लिए आए, और इस शक्ल में अल्लाह तबारक व ताला हमारी हाजिरी नसीब फरमाए। क्योंकि ये मैदान अरफात है, और मैदान अरफात वो अहम मकाम है कि जहां पर प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी तशरीफ लाए, तमाम अंबियाए किराम तशरीफ लाए हैं, और हज के अरकान में से सबसे अहम रुकन ये है कि जो इस अरफात के मैदान में नवी जिलहिज्जा को अगर एक लम्हे के लिए भी अगर गुजर भी गया एहराम की हालत में तो समझ लीजिए कि वो हाजी हो जाता है। इसलिए हम दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व ताला हमको यहाँ की हज की शक्ल में हाजिरी नसीब फरमाए। जितने भी दुनिया भर में मोमिनीन मोमिनात यहाँ के लिए तड़प रहे हैं सबको यहाँ की ज्यारत नसीब फरमाए। अल्लाहुम्म रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसनतन वकिना अज़ाबन नार। رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب। اے مالک مولا ہم سب گناہگار ہیں سیاہکار ہیں, تو نے اپنی شایان شان ہمیں یہ یہاں کی حاضری نصیب فرمائی ہے, مالک مولا ہم سب کی حاضری کو قبول فرما, مالک مولا اپنے محبوب بندوں کے صدقے میں حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کے صدقے میں ہم بھی اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں, مالک مولا ہم سب کے गुनाहों को माफ फरमा, हम सबकी खताओं को माफ फरमा, मालिक मौला दुनिया भर में जो भी परेशान हाल है सबकी परेशानियों का खात्मा फरमा, मालिक मौला हम सबके मरहूमीन की बख्शिश व नजात फरमा, मालिक मौला यहाँ पर जितने भी हाजिर हैं हम सबके जुमला इज्जा अकरीबा जो भी दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, कुल मोमिनीन कुल मोमिनात कुल मुस्लिमीन कुल मुस्लिमात सबकी रूहों को मालिक मौला इसका सवाब पेश करते हैं, मालिक मौला सबकी बख्शिश व नजात फरमा, मालिक को मौला सबकी सबको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम नसीब फरमा, मालिक को मौला दुनिया भर में जहां जहां भी मुसलमान भाई परेशान हाल है मजलूम है सबकी मदद फरमा, खासकर जो बेकसूर जेलों में फंसे हुए हैं उनको इज्जत के साथ रिहाई अता फरमा, जो बेजा मुकदमाबाजियों में फंसे हुए हैं उनको उससे छुटकारा नसीब फरमा, जो बीमार हैं उन सबको शिफाए कुल्ली दाइमी अता फरमा, हम में से जो बीमार हैं खासकर जो शुगर वगैरह की बीमारी में मुब्तला है हमारे शाकिर भाई, मालिक को मौला सलीम
حکیم صاحب اور عظیم صاحب اور شہزاد علی صاحب، مالک و مولا شاہ نواز صاحب اور مالک و مولا حاجی چاند صاحب، ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں مالک و مولا ہم سب کے نام نہیں لے پا رہے ہیں، لیکن تو علیم بذات صدور ہے، تو دلوں کے حالات کو جانتا ہے، جو بھی دنیا بھر میں ہم سب کے عزیز و اقارب مالک و مولا مومنین مومنات زیر علاج ہیں، لا علاج ہیں، بیمار ہیں، سب کو شفاء کل دائمی عطا فرما، سب کو صحت و توانائی عطا فرما، سب کی لاغری کمزوری کو دور فرما، سب کو ذہنی قلبی سکون عطا فرما، جو پریشانیوں میں مبتلا ہیں سب کی پریشانیوں کا خاتمہ فرما۔ مالک و مولا ہم سب یہاں پر حاضر ہوئے ہیں، ہم جب روانہ ہوئے ہم سے بہت سے لوگوں نے دعا کے لیے کہا، وہ خود بیمار ہیں، ان کے عزیز و اقارب بیمار ہیں، مالک و مولا ان تمام کو بھی شفاء کلی دائمی عطا فرما، سب کو ذہنی قلبی سکون عطا فرما، سب کے اوپر اپنا خاص فضل عطا فرما۔ مالک و مولا ہمارے اوپر اپنا رحم و کرم فرما، مالک و مولا ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، مالک و مولا مسلمانوں کے اوپر رحم و کرم فرما، ظالمین جو بھی مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم ڈھا رہے ہیں مالک و مولا تمام مسلمانوں کی مدد فرما، مالک و مولا جو بھی ناپاک منصوبے بنائے جا رہے ہیں مسلمانوں کے اسلام کے خلاف مالک و مولا تمام منصوبوں کو ناکام فرما، مسلمانوں کو ہر میدان میں کامیابی اور کامرانی نصیب فرما، عزت کی زندگی عزت کی موت عطا فرما، ذلت و رسوائی سے سب کو محفوظ و معمون فرما، اپنا خاص فضل عطا فرما، کاروباروں میں برکتیں ترقیاں عطا فرما، مالک و مولا جو بے روزگار ہیں ان کو جائز روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے روزگاروں میں بے پناہ برکتیں ترقیاں عطا فرما، اپنا خاص فضل عطا فرما۔ مالک و مولا یہ مریم ٹور کے ذریعے سے ہم آئے، ان کو بھی ترقیاں عطا فرما، ان کی بھی جائز مرادوں کو پورا فرما، جتنے بھی حضرات یہاں پر جو بھی مرادیں لے کر کے آئے ہیں مالک و مولا تو ہمارے حالات کو نہ دیکھ، اپنی شان کو دیکھ، اپنی رحمت کو دیکھ مالک و مولا، ہم تمام کی جائز مرادوں کو پورا فرما، تمام کی حاضری اور شرکت کو قبول فرما، سب کو بار بار یہاں کی حاضریاں نصیب فرما۔ مالک و مولا ہم سب کو حج کی سعادت نصیب فرما، تمام مومنین مومنات جو بھی دنیا میں تڑپ رہے ہیں یہاں کے آنے کے لیے مالک و مولا ان سب کو بھی یہاں کی حاضری نصیب فرما۔ مالک و مولا ہماری مساجد مدارس خانقاہیں مقابر مزارات مالک و مولا جتنے بھی متبرک مقامات ہیں سب کی حفاظت فرما، مالک و مولا ان متبرک مقامات کے صدقے میں ہماری حاضریوں کو قبول فرما، سب کو شرف قبولیت عطا فرما۔ مالک و مولا ہماری دعاؤں کو آقا کے صدقے میں، آقا کے محبوب غلاموں کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرشی محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لبہ لا الہ الا